वेलकम बैक नाज़रीन। कामरान मुर्तज़ा साहब, तहरीक इंसाफ की धड़ाबंदी तो सबको पता है और आज से नहीं है, जब से ये जमात वजूद में आई इसकी धड़ेबंदी और ग्रुप बंदी को हम रिपोर्ट करते रहे, देखते रहे। आज एक ऑडियो लीक होती है जिसमें वो ग्रुप बंदी जो सी है वो घरेलू खवातीन तक पहुंच गई और बुशरा बीबी ने लतीफ़ खोसा साहब को बताया कि किस तरीके से चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जो बहनें हैं उनको एतराज़ है लतीफ़ खोसा साहब के कंडक्ट के ऊपर। क्या ये तहरीक इंसाफ की ग्रुप बंदी जो है ये तहरीक इंसाफ को बिल्कुल नुकसान के दाने पे ले गई है? किसी भी जमात की ग्रोहबंदी उस जमात को ख़त्म कर देती है। और चूंकि जमात को भी कुदरती तरीके से वजूद में नहीं आई थी, इसको नर्सरी में वजूद में लाया गया था, तो इसलिए इसके वर्कर्स की वो ट्रेनिंग नहीं है जो ट्रेनिंग होनी चाहिए। और दूसरा, पाकिस्तानी माशरे में वैसे भी जल्दी जो है वो ग्रोहबंदी हो जाती है, तो इस वजह से भी जो है उसको इस मामले का नुकसान पहुंच रहा है। आप उम्मीद उनको ये थी, ख्वातीन को, उनकी बेगम साहबा को भी और उनकी बहनों को भी, कि शायद वो उसके बाद लीड करेंगी इमरान खान साहब के बाद, वो जो दरमियान में इंतरम पीरियड कोई अगर है तो वो दोनों की शायद ये उम्मीदें पूरी नहीं हुई। केसेस के हवाले से देखिए कि जो सीनियर जो वकला थे उनके अपने जमात के, तो वो आहिस्ता आहिस्ता तकरीबन अलग हो गए हैं। तो ये इसमें जो है ना, ये शायद अब चल चलाओ नजदीक आ रहा है, लगता है ऐसे। अच्छा, ये जो तहरीक इंसाफ के तरफ से मुबैना तौर पे खत लिखा गया चीफ जस्टिस साहब को जिसमें लेवल प्लेइंग फील्ड का जिक्र है, उनके लोगों को हरासा करने का जिक्र है, उनकी सियासी सरगर्मियां ना करने देने का शिकवा है, इसको आप कैसे देख रहे हैं? शायद उनको बड़ी देर से याद आया। वो तो हमें आम लोगों तक को भी याद हरासा करते रहे। हमें ऑफिस में नोटिस आते रहे कि जी ये आप रेजिडेंशियल को कमर्शियल के लिए यूज कर रहे हैं। सीडीओ को इस्तेमाल किया गया, घरों में घुसाया गया, ऑफिस में घुसाया गया, मारपीट की गई हमारे साथ ही। चलिए खैर, अब उनको याद आया कि ये उनको लेवल प्लेइंग फील्ड जो है ना पॉलिटिकल वर्कर के लिए होनी चाहिए। मगर अगर फर्ज कर लीजिए कोई ज्यादती हो रही है, बावजूद इसके काजी फाइज के साथ उन्होंने बहुत ज्यादती की थी, दूसरों के साथ उन्होंने बहुत ज्यादतियां की हैं, अगर कोई ज्यादती है उसको निशानदेही करे, उसका रिड्रेसल होना चाहिए। अच्छा कामरान साहब, आपने बरमला एतराज़ात उठाए, बात की जो मरदमशुमारी के नतीजे हैं उसके ऊपर। आज हल्का बंदियाँ मुकम्मल हो गई हैं, किसी भी वक्त इलेक्शन कमीशन उसकी अनाउंसमेंट कर देगा और यहाँ पे शहर इक़्तिदार में ये बात ज़ेरे गर्दिश है कि शायद इंतखाबात 8 फरवरी से आगे जा सकते हैं। इस सारे सिनेरियो पे क्या कमेंट करेंगे? देखिए, 8 फरवरी जो है ना जमात का मौक़िफ़ ये था, बावजूद इसके कि हम इस बात पे, इस पोजीशन पे कंसीड नहीं कर रहे हैं, हम इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, मगर 8 फरवरी कोई मुनासिब डेट नहीं थी। मुनासिब डेट आपने वो 90 डेज तो गुजार लिए थे। जब 90 डेज गुजार लिए थे तो फिर मौसमी हालात को देखते और सिक्योरिटी को देखते ना। आपने मौसमी हालात को देखा, 30% एरियाज जो है ना वो मौसमी हालात के ऐसे होंगे जो डिस्टर्ब होंगे। 15% ऐसे एरियाज हैं जो सिक्योरिटी की वजह से डिस्टर्ब होंगे। तो आपने ये 45% को जो है ना वो रूल आउट कर दिया सिर्फ 8 फरवरी की वजह से। इसकी जगह पे आपने सेनेट इलेक्शन आपके सामने है ना, 90 दिन तो गुजर गए। तो आप अगर इसको 25, 26, 27, 28 फरवरी तक ले जाते तो दिन जो है ना वो तकरीबन जो है 15-20 मिनट का फर्क पड़ जाता है और वो निस्बतन गर्म हो जाते हैं। और जो लोग बच्चों की छुट्टियों के सिलसिले में अपने इलाके छोड़ के गए होते हैं, जिनको बच्चों की छुट्टियां किसी और शहर में गर्म इलाकों में गुजार रहे होते हैं, तो वो वापस आ जाएंगे। 26, 27, 28 की बेहतर डेटें होती 8 की वजह से। मगर स्टिल जो है ना वो चूंकि इन्होंने डेट फिक्स कर दी है, और अगर नहीं तब्दील होती तो देन जो है फिर हम उसमें हिस्सा लेंगे। हम ये नहीं कहते एज ए पार्टी, जो है हम ये नहीं कहते कि मुलतवी की जाए, मगर डेट इन्होंने गलत तौर पे जो है वो फिक्स की है। इसको 15-20 दिन आगे ले जाने में कोई हर्ज नहीं। आखिर में सिर्फ एक कमेंट कीजिएगा कि अगर डेट एक्सटेंड होती है तो JUI फे उसको सपोर्ट करेगी? देखिए, JUI में उसमें अदारे फैसला करते हैं। मैं सिर्फ अपनी ज़ाती राय का इजहार कर रहा हूँ। मैं इवन स्पोक्स पर्सन के तौर पे भी ये बात नहीं कह रहा, मगर मैं एक कोयटा का रहने वाले शख्स के तौर पे, कि ये मौसम ऐसा है कि जिसमें इलेक्शन में जो स्पेशली हमको नुकसान होगा। और अगर सिर्फ 15-20 दिन आगे चले जाए मामला, तो इससे किसी पार्टी को कोई इफेक्ट भी नहीं होगा और बहुत सारी ऐसी तादाद जो वोट देने से रह जाएगी उसको वोट देने का मौका मिल जाएगा। ठीक हो गया। मुनव्वर भट्ट साहब, तहरीक इंसाफ की ऑडियो सामने आई एक, और बुशरा बीबी अपने शिकवे बता रही हैं लतीफ़ खोसा साहब को कि इमरान खान की बहनें उनके बारे में क्या राय रखती हैं, जिसका उन्होंने बरमला खुद भी इजहार किया।
یہ پارٹی کی گروہ بندی جو ہے یہ پارٹی کو اور چیئرمین تحریک انصاف کو کس قدر نقصان پہنچا سکتی ہے؟ دیکھیں یہ میں تو سب سے پہلے اس بات پہ معترض ہوں کہ یہ آڈیو لیک کیوں ہوئی، یہ آڈیو ٹیپ کیوں ہوئی، اور یہ اس ٹیپ کے بعد اس کو پبلک کیوں کیا گیا۔ یہ رائٹ آف پرائیویسی جو ہے وہ کسی بھی شہری کا حق ہے۔ دستور پاکستان اس بات کی ایشورٹی دیتا ہے ہر شخص کو کہ بھی اس کی پرائیویسی جو ہے اس میں کوئی بھی دخل نہیں دیا جائے گا۔ تو پھر یہ جو بھی شخص اس پرائیویسی کو بریچ کرنے میں ملوث، سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں اسے کٹہرے میں لے کے آنا چاہیے۔ یہ آج پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے، کل کسی اور جماعت کے ساتھ ہوا تھا، آنے والے کل میں کسی اور کے ساتھ ہوگا۔ یہ اس طرح کی پریکٹس روکنی چاہیے، یہ اس کی حوصلہ افزائی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ شہری حقوق جو ہے وہ پرائیویسی کا جو حق ہے اس کو دستور پاکستان بھی انشور کرتا ہے، اور یہ اسلام کی جو تعلیمات ہیں اس کے بھی خلاف ہے۔ یہ میں یہاں پہ حضرت عمر کا ایک واقعہ اگر اجازت ہو تو وہ بھی ایک ہے کہ انہوں نے کسی گھر میں گشت کے دوران سن لیا تو اور عدالت میں کیس کر دیا کہ بھی یہ خاتون جو ہے اس کا معاملہ یہ تھا، تو جج نے منع کیا کہ تجھے عمر یہ کیس واپس لے لو، نہیں تو تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ تو وہ 3 دفعہ اصرار کے بعد انہوں نے کہا پھر پہلے خلیفہ وقت پہلے آپ کٹہرے پہ کھڑے ہو کہ آپ نے رائٹ آف پرائیویسی جو ہے وہ اس کو کیوں بریچ کیا۔ تو یہاں پہ یہ معاملہ ہے جب دستور پاکستان ایک شخص کو یہ رائٹ دیتا ہے کہ بھی اس کی کنورسیشن جو ہو رہی ہے۔ جی بٹ صاحب رائٹ کی بات آپ کر رہے ہیں تو ایک مبینہ خط سامنے آیا ہے جو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کی جانب سے چیف جسٹس صاحب کو لکھا گیا کہ ان کی جماعت کو کسی قسم کی کوئی لیول پلینگ فیلڈ دستیاب نہیں، مقدمات کا سامنا ہے، سیاسی ایکٹیویٹی نہیں کی جا رہی پی ٹی آئی کی جانب سے، اور دوسری جانب بھکر سے امیر محمد خان صاحب جو ہیں وہ بھی پارٹی کو دار مفارقت دے گئے۔ اس سارے سینیریو پہ کیا کمنٹ کریں گے؟ دیکھیں اگر یہ خط اگر درست ہے تو مجھے تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ وہ انہوں نے جو چیف جسٹس آف پاکستان سے انصاف کے لیے مدد مانگی ہے، اور اگر ان کی شکایت درست ہے تو چیف جسٹس آف پاکستان کو ان کی شکایت کا مداوع کرنا چاہیے، لیکن اگر وہ شکایت غلط ہے تو پھر وہ خود ہی ڈسپوز آف ہو جائے گی۔ یہ اس میں تو مجھے کوئی اس طرح کی چیز نظر نہیں آ رہی، لیکن یہ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ کیا وہ خط دیا بھی گیا ہے، بھیجا بھی گیا ہے یا نہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ امتیاز فرحان صاحب، مبینہ طور پہ ایک خط ہے جو گھوم رہا ہے مارکیٹ میں اور لگتا یہ ہے کہ تحریک انصاف اپنے تحفظات جو ہے چیف جسٹس صاحب کو لکھ چکی ہے۔ ایک تو اس پہ کومنٹ آپ کا درکار ہے۔ امیر محمد خان دار مفارقت دے کے بھکر کے ایم پی اے پی ٹی آئی کو، اور گھر میں پہنچ گئی ہے لڑائی پارٹی کی قیادت کی، لگتا ہے ایسے، کیا کومنٹ کریں گے؟ دیکھیں وہ جو خط کی بات آپ کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ اس طرح نہیں ہے کہ جی ان کو کوئی خط لکھا جائے۔ آپ پٹیشن فائل کر دیں، آپ جائیں، پٹیشن اتنی ساری فائل کرتے رہتے ہیں، پی ٹی آئی کے وکلاء یہ بھی پٹیشن فائل کریں کہ بھئی ہمیں یہ فیلڈ نہیں مل رہی ہے، لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہے۔ اب وہ خط اس کو اگر وہ چیف جسٹس اس کے اوپر ایکشن بھی لیتے ہیں تو انہیں 100 موٹو لینا پڑے گا۔ 100 موٹو کے لیے ظاہر ہے کہ آلریڈی ایک فیصلہ ہوا ہے، تو وہ صلاح مشورے کے بعد اگر یہ خط ہے تو اس کو کنورٹ کریں 100 موٹو میں، پھر وہ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں، یا نہیں تو پھر وہ ریفر کر دیں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک سسٹم ہے عدالتی، اس میں ریفر بھی نہیں کر سکتے، وہ ماتحت عدالت کو تو ریفر کر سکتے ہیں، کسی اور ادارے کو کیسے ریفر کر سکتے ہیں؟ انہیں پٹیشن فائل کرنی چاہیے۔ خواتین کی لڑائی میں نے تو کل بھی کہا تھا، یہ سیاسی لڑائی سے کہیں زیادہ فائنانس کی لڑائی ہے، یہ میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی، اور یہ بتدریج بڑھے گی۔ ابھی فائنانس کا معاملہ سامنے نہیں آیا ہے، اور وہ فائنانس کا معاملہ بھی سامنے آئے گا، کیونکہ دونوں کے پاس دونوں سائڈ سے نند اور بھاوج کے درمیان میں یہ ہے کہ فلاں فائنانس جو ہے یا فائنانشل جو انہیں وہ رہا فیسلٹی رہی ان کو اپنا یہ سیاست زیادہ اور کامران مرتضیٰ صاحب نے جو بولا تھا، میرے خیال ہے یا بٹ صاحب نے بھی یہ بات کی تھی کہ وہ یہ تھا کہ بھئی لیڈرشپ ادھر آ جائے گی۔ ظاہر ہے کہ فیملی میں ہوتا ہے کہ اگر چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی پرابلم ہوگی، اب اگر ایسا ہوتا بھی ہے، کیونکہ دیکھیں علیمہ خان صاحبہ پوری طرح تیار نظر آتی ہیں اور ان کی تیاری نظر بھی آتی ہے، اور وہ شاید اس کے لیے ذہنی طور پہ بھی تیار ہوں کہ جناب ایکٹیویٹی میں کریں، کیونکہ اگر ان کی فیملی میں جو اور بہنیں ہیں ان کے علاوہ اگر آپ علیمہ خان کو دیکھیں گے تو جس روز
जिस रोज ये बिटवीन द लाइन में आपसे कह रहा हूं, शौकत खानम ट्रस्ट का यानी बुनियाद अमल में लाया गया था, उसके दूसरे दिन से तीसरे दिन से बहुत एक्टिव रही है, ये बहुत ज्यादा एक्टिव रही है यहाँ ठीक हो भी गया। और अब्रॉड में ठीक हो भी। गया। तो ये घर का झगड़ा और ये फाइनेंस का झगड़ा है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। और लेकिन एक अगर मैं- मुझे मैं इजाजत अपने नहीं है, मेहमानों- भट्ट साहब ने जो एक बात की जी, ना, जी। आइए ऑडियो रिकॉर्डिंग को हम एक बात कर सकते हैं कि यार ये नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन ये वाकया तो हुआ है ना, ये वाकया उन्होंने शिकायत तो की है। बिल्कुल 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 बिल्कुल। मैं अपने मेहमानों का बहुत शुक्रगुजार हूँ, इम्तियाज़ खान फरहान साहब का, मुनव्वर भट्ट साहब का, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब का। नाज़रीन, आज आपने गुफ्तगू सुनी, अवाम से बेहतर कोई जज नहीं। हमने आज आपकी अपने पैनलिस्ट की गुफ्तगू आपके सामने रखी इसलिए कि आप बेहतर राय कायम कर सकते हैं। कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।